नमल। हुनैन बड़े अब्बा की व्हील चेयर घसीटती अस्पताल की राहदारी में आगे ला रही थी। वो अफसरदा से गर्दन एक जानिब झुकाए बैठे थे। जुमर को समझाया, मिन्नत की, मान जताया, मगर वो हमेशा की तरह हर धर्म अपनी बात पर अड़ चुकी थी। चूँकि उसने कह दिया कि वो फारिस था, तो अब क़यामत तक वो फारिस ही रहेगा जिसने उसे कॉल की थी। वो एक इंच भी अपने मौक़िफ़ से पीछे हटने को तैयार ना थी। चूँकि मैडम रिमशा उसे मिलने आई थीं, इसलिए उन्होंने हुनैन से कहा कि वो उन्हें बाहर ले जाएं, और अब वो दोनों बाहर जा रहे थे। हुनैन भी खामोश थी और बड़े अब्बा भी। फिर उसने आहिस्ता से पूछा, बड़े अब्बा, क्या कभी चीज़ें ठीक होंगी? उन्होंने गर्दन उठाए बगैर कहा, शायद। वो व्हील चेयर धकेलती आगे निकलती गई। राहदारी में बेंच पे सर हाथों में गिराए सादी ने पहियों की आवाज़ सुनी, मगर चेहरा नहीं उठाया। वो पहले से भी ज़्यादा अपसेट था। नुदरत उसको पुरउम्मीद नज़रों से देखती थी कि वो ही फूफो को समझाए। फारिस का रवैया, हाशिम की तमाम कोशिशें, कुछ भी उनके हक में जाता नज़र नहीं आ रहा था। जुमर के बार बार अपने बयान पे डटे रहने के बाद नुदरत अस्पताल नहीं आती थी। बहाना सारा का था, भाई मरा है, भाभी अकेली है, उसकी बच्चियाँ, उनका ख्याल। वो जानता था कि वो फारिस की वजह से फूफो से खिंच सी गई हैं, मगर अपनी जगह वो भी ठीक थी। शायद अपनी जगह जुमर भी ठीक थी, मगर ठीक तो वो भी था, सिर्फ हालात गलत थे। वो इसी तरह सर झुकाए बैठा रहा, यहाँ तक कि मैडम रिमशा बाहर निकली, उसके करीब आके रुकी। किसी एहसास के तहत सादी ने सर उठाया, फिर सते हुए चेहरे के साथ मुस्कुरा कर खड़ा हुआ। अस्सलाम वालेकुम। अदब से सर को खम देकर सलाम किया। उन्होंने मुस्कुरा कर जवाब दिया। बहुत अफसोस हुआ जुमर का, अल्लाह उसको सेहत दे। सादी ने अफसरदगी में हाँ में गर्दन हिलाई। पढ़ाई कैसी जा रही है? कितने साल रह गए हैं? बस 2। और कितने दिन की छुट्टी पे आए हो? वो साथ ही बेंच पे बैठ गईं। सादी दूसरे किनारे पे अलर्ट सा टिक गया। इस बेंच की 3 ही नशिस्तें थीं, अब दरमियान की खाली थी। बस 2 हफ्ते रह गए हैं, फिर वापस जाना है। आपके मामू का भी सुना, बहुत अफसोस हुआ बेटा। वो शाइस्तगी और लिहाज से ताज़ियत कर रही थी। सादी सुनता गया, चंद एक तफसीलात बताईं, किस तरह हुआ, क्या हुआ, और फिर न चाहते हुए गुफ्तगू का रुख फारिस की तरफ मुड़ गया। क्या आप जुमर को समझा नहीं सकती कि वो मामू के खिलाफ दिया गया बयान वापस ले लें? वो आपकी बहुत मानती हैं। थोड़ी देर बाद सदी ने कदरे उम्मीदों लज्जाजत से आगे होकर कहा। मैडम रिमशा खामोश नज़रों से उसे देखती रहीं, फिर हल्का सा गला खंगार कर आबरू उचकाए। मेरा नहीं ख्याल कि किसी शख्स को उसकी अटल राय से मोड़ना आसान होता है। सदी बददिल सा होकर पीछे हो गया। मैडम की तरफ किया गया रुख भी सामने को मोड़ लिया। अब वो घुटनों पे कोहनियाँ रखे सर हाथों पे गिराए उनसे लाताल्लुक़ हो गया था। मैडम रिमशा गहरी नज़रों से उसके हाथों में आधे छुपे चेहरे के उतार चढ़ाव देखती रहीं, फिर खुद भी सीधी होकर बैठ गई। गोद में रखा पर्स बेंच की खाली नशिस्त पे रखा और सामने दीवार को देखते हुए आहिस्ता से बोली, मेरा बड़ा भाई एरोनॉटिकल इंजीनियर है। हम 3 साल से एक दूसरे से नहीं मिले, बात भी नहीं की। न वो हमारे बच्चों की शादी पर आया, न हम उसकी पे गए। मेरे फर्स्ट कज़न मेरी बचपन की दोस्त थी, एनाकोलॉजिस्ट है, इसी शहर में रहती है। हमने 7 साल से एक दूसरे की शक्ल नहीं देखी। कोई फोदगी हुई तो चले गए, जिंदों के लिए नहीं गए। मेरी सबसे छोटी बहन और मेरे दूसरे नंबर के भाई की आपस में पिछले 5.5 साल से नाराज़गी है। दोनों एक दूसरे की शक्ल देखने के भी रवादार नहीं हैं। मेरी अम्मी इस सारी सूरत हाल से बहुत गमज़दा रहती हैं। वो सामने दीवार को देखते हुए हल्के हल्के से कहते जा रही थी। सादी इसी तरह सर हाथों में लिए बेध्यानी से सुनता गया। उसे लगा शायद वो खुद से बोल रही हैं, मगर मुझे उम्मीद है कि मेरी माँ के मरने पे सारे बहन भाई आ जाएंगे, फिर मिल भी लेंगे, क्योंकि नाराज़ रिश्तों को अमूमन किसी के मरने का इंतज़ार होता है। मगर क्या तुम जानते हो कि ये सारी लड़ाइयाँ, ये सारी नाराज़गियाँ, ये शुरू कैसे हुई थी? सादी ने हाथ गिराए चेहरा उठाया, ज़रा मोड़ कर आंखों में उकताहट भरी परेशानी लिए मैडम को देखा। हल्का सा नफ़ी में सर हिलाया। उसे कोई दिलचस्पी नहीं थी। वो सामने दीवार को देखते हुए कहती गई,
یہ سب تب شروع ہوا جب ہر ایک فریق نے اپنی صحیح یا غلط رائے کے لیے دلیلیں پیش کرنا شروع کیں۔ جب دوسرے کی بات بحث کے لیے سنی گئی، معاملے کو حل کرنے کے لیے نہیں، تو کوئی نہیں چلاتا، پتھر کوئی نہیں مارتا، باتیں، صرف باتیں ہی گھروں میں دراڑیں ڈالتی ہیں، ان کو توڑتی ہیں، رشتے کاٹتی ہیں، صرف باتیں۔ سعدی پھر سے سامنے دیکھنے لگا۔ میں سمجھ رہا ہوں، اگر آپ کا اشارہ میری پھوپھو سے کی گئی بدتمیزی یا بحث کی طرف ہے تو پلیز مجھے کلیئر کرنے دیں۔ یہ کسی کی زندگی اور موت کا معاملہ ہے۔ میں صرف میری ایک دوست تھی، بہت اچھی، بہت قابل، عام شکل کی تھی، مگر اس کی شخصیت میں کوئی ایسی کشش تھی، ایسا روب تھا کہ آس پاس سب اس سے مرعوب ہو جاتے۔ وہ اس کی بات سنے بغیر سامنے دیکھتے ہوئے گویا خود کلامی کے انداز میں کہتی جا رہی تھی۔ سعدی کو اب بیزاری ہونے لگی۔ میں اس کے پاس ایک کیس کے سلسلے میں گئی تھی۔ وہ وکیل تھی، بہت اچھی، بہت قابل۔ اس نے میرا مسئلہ بھی حل کر دیا، اور تب سے کسی بھی قانونی مشاورت کے لیے میں اسی کے پاس جاتی ہوں۔ بہت بھاری فیس لیتی ہے، ایک پائی نہیں چھوڑتی، مگر اچھی لڑکی ہے۔ اپنے مسئلوں کے لیے کبھی میرے پاس نہیں آئی، سوائے ایک دفعہ کے، جب اس کے بھتیجے کا اسکالرشپ چاہیے تھا۔ بے دھیانی سے سنتے سعدی نے ایک دم چونک کر گردن موڑی، استعجاب سے آنکھیں سکیڑ کر میڈم کو دیکھا۔ وہ بدستور سامنے دیوار کو دیکھتی کہی جا رہی تھی، اس کے بھتیجے کو اسکالرشپ نہیں مل سکا، نہ وہ اتنا لائق تھا، نہ اتنا غریب کہ وہ ہمارے معیار پہ پورا اترتا، مگر وہ سمجھی کہ اس کا نام ان 10 اسٹوڈنٹس کی لسٹ میں اس لیے نہیں ہے کیونکہ یہ فہرست میں نے کمیشن لے کر تیار کی ہے۔ وہ میرے پاس آئی، ایک لمبی تقریر کی کہ کس طرح وہ مجھے برباد کر سکتی ہے، بدنام کر سکتی ہے، اور ہر قیمت پر اس بات کو یقینی بنا سکتی ہے کہ اس کا بھتیجا وہ اسکالرشپ جیتے۔ میں ہر بات تحمل سے سنتی گئی۔ آخر میں نے اسے بتایا وہی جو سچ تھا کہ یہ اسکالرشپ اس کے بھتیجے کو کبھی نہیں ملے گا۔ سعدی یوسف بالکل متحیر سا سنتا جا رہا تھا۔ اسے اپنے سانس لینے کی آواز بھی نہیں آ رہی تھی۔ وہ سنتی گئی اور اس کے چہرے کا رنگ نچڑتا گیا، ایسے جیسے کہ سانپ نے کاٹ لیا ہو۔ وہ یہ ماننے کو تیار نہیں تھی کہ اس کا بھتیجا کسی سے کم ہو سکتا ہے۔ بہت دیر لگی اس کو یہ اٹل رائے بدلنے میں، چاہے وہ غلط تھی، مگر وہ کسی کی محبت میں غلط تھی۔ کسی کی محبت میں غلط کرنا پتہ نہیں غلط ہوتا ہے یا نہیں۔ اور پھر زندگی میں پہلی دفعہ میری اس دوست نے مجھ سے ایک فیور مانگا۔ میں جھوٹ نہیں بولتی، بولنا بھی نہیں چاہیے، لیکن اس کے لیے میں نے بول دیا، اسی لڑکے سے۔ وہ میرے پاس آیا تو میں نے کہا اسے کسی دل کے امیر آدمی نے اسکالرشپ کے لیے اسپانسر کر دیا ہے۔ شاید یہ جھوٹ بھی نہیں تھا، مگر اس کی پھوپھو مجھے پابند کر چکی تھی کہ میں اسے نہیں بتاؤں گی کہ وہی اس کی فیس دے رہی ہے۔ بس ایک بات پہ مجھے حیرت ہوئی، وہ بولتی جا رہی تھی اور سعدی سانس روکے ان کو دیکھ رہا تھا۔ ساری دنیا ختم ہو گئی تھی، بس باتیں رہ گئی تھیں جو وہ سن رہا تھا، اور جو وہ اس دن زمر سے کر کے آیا تھا، یہی کہ وہ اتنی امیر نہیں ہے، پھر اتنی بھاری فیس کیسے ادا کرے گی۔ میرے اصرار پہ اس نے بتایا کہ اس کے پاس ایک پلاٹ ہے جو اس کے والد نے اس کے نام کر رکھا ہے۔ اس کی شادی، اس کے فیوچر کی ساری سیکیورٹی اس پلاٹ کے اوپر ہے۔ اس نے کہا وہ اس پلاٹ کو بیچ دے گی۔ نیچرل سی بات ہے، میں نے اسے منع کیا کہ اگر ایک لڑکا اپنی ذہانت یا محنت کے بل بوتے پر ایک بڑی یونیورسٹی نہیں جا سکتا تو کیا ضرورت ہے اس کے پیچھے اپنی آرام دہ زندگی کی سیکیورٹی کو داؤ پہ لگا دو۔ تب اس نے مجھے ایک بات کہی، ساری زندگی تو نہیں، مگر چند سال تو میں ضرور یاد رکھوں گی۔ اس نے کہا میرے خاندان کی سیکیورٹی 2 پیسہ نہیں ہے، ہماری سیکیورٹی ہمارے خاندان کا وہ پہلا بچہ ہے جس کو میں نے انگلی پکڑ کر چلنا سکھایا تھا۔ اب جب وہ بھاگنے کے قریب آیا ہے تو مجھے اس کے لیے راستہ تو بنانے دیں۔ اور پھر اس نے وہ پلاٹ بیچ دیا۔ اب وہ مسلسل میرے پاس رقم جمع کرواتی ہے۔ میں اس رقم کو ایک اسکالرشپ ڈونیشن فنڈ کے طور پر اس لڑکی کی فیس کے لیے اس کے حوالے کر دیتی ہوں۔ ذرا سا جھوٹ اور کسی کی زندگی بن گئی۔ برا سودا نہیں تھا، مگر قربانی تھی، کیونکہ محبت ایک بہت سادہ، ایک بہت پیچیدہ شے ہے۔ سعدی کا رنگ ایسے سفید ہو رہا تھا جیسے سانس تک نکل چکی ہو۔ وہ بنا پلک جھپکے بس ان کو دیکھ رہا تھا، شاکڈ، حیرت زدہ، متعجب۔ کیا یہ سچ ہے؟ کیا پھوپھو نے؟ اس کے الفاظ حلق میں ہی ٹوٹ گئے۔ میڈم رمشا نے چونک کر اسے دیکھا اور حیرت سے پوچھتے ہوئے
अपना पर्स उठाते हुए खड़ी हुई। क्या? मैंने तो पिछले 5 मिनट में तुमसे कोई बात नहीं की। मैं तो कुछ सोच रही थी। शायद मैं ऊंचा सोचने लग गई हूँ। बूढ़े होने वाले लोगों का ये मसला होता है, लेकिन मेरा नहीं ख्याल कि किसी दिमागी मर्ज की वजह से किसी इंसान को कॉन्फिडेंशियलिटी तोड़ने पर मुर्दे इल्ज़ाम ठहराया जाना चाहिए। और ये ऊंचा बोलना एक दिमागी मर्ज ही तो है। मोबाइल पर्स में डालते हुए सर नफ़ी में हिलाते, जैसे अपने संकीपन का अफसोस करते हुए उन्होंने उसको मुस्कुराकर खुदाफिज कहा और आगे बढ़ गई। वो आहिस्ता से उठा और छोटे छोटे कदम उठाता कॉरिडोर में आगे बढ़ता गया। सफ़ेद चेहरा, काली वीरान आंखें लिए वो चलता रहा, यहाँ तक कि अस्पताल के दरवाजे आ गए। बाहर लॉन में रूज पे बड़े अब्बा की व्हीलचेयर धकेलती हुनैन ने चौंक कर उसे यूं ढीला ढाला सा चलते देखा और फिर रुक कर देखती रही, यहाँ तक कि वो मुखालिफ सिमत चलता दूर होता गया। कोई मोड़ आया और वो नज़रों से ओझल था। हुनैन के चेहरे पे फिक्रमंदी दर आई। वो व्हीलचेयर को मोड़कर उसी सिमत ले गई, साथ में बेदहानी से बड़े अब्बा को सुन रही थी। औरंगज़ेब कारदार को फारिस के ऊपर से हाथ यूं खींचना नहीं चाहिए। उनको एक दफ़ा हमसे बात करनी चाहिए थी। वो जुमर कुप्पू के इलाज का सारा खर्चा उठा रहे हैं, यही बहुत है। वो मुतलाशी नज़रों से इधर उधर देखती व्हीलचेयर आगे ला रही थी। यानी वो फारिस को कसूरवार समझते हैं, तभी इमदाद कर रहे हैं। बड़े अब्बा अफसोस से सर हिलाते कह रहे थे। हुनैन ने तवज्जो नहीं दी। वो आगे बढ़ती रही। यहाँ दरख्त थे, बेलों की बाढ़ थी और कोने में वाटर कूलर लगा था, सब्जे में ठंडा मीठा पानी। हुनैन के कदम रुके नहीं, आहिस्ता हो गए। आंखों में शदीद सदमा सा उतरा। कूलर के दाएं तरफ दरख्त था, दरमियान में थोड़ी सी जगह थी। वहाँ सुकड़ कर रुख दीवार की तरफ किए सादी दो जानों बैठा था, सर घुटनों में रखे वो आहिस्ता आहिस्ता रो रहा था। साथ ही बार बार शर्ट की आस्तीन से आंसू साफ करता, फिर से चेहरा झुकाए रोने लग जाता। हुनैन के दिल पे किसी ने पैर रख दिया। वो रुकना चाहती थी, मगर बड़े अब्बा के उसे यूं रोते देखने का खौफ था, या सादी के खुद को यूं देखे जाने पे शर्मिंदगी का डर। वो बोझल कदमों से आगे बढ़ती गई। बड़े अब्बा गर्दन गिराए और सुरता से अपनी कहते गए। हुनैन की आनक के पीछे आंखें गुलाबी पड़ती गईं। वो रो रहा है, भाई रो रहा है, मगर क्यों? क्या पप्पो ठीक हो जाएंगी बड़े अब्बा? उसने खुद को कहते सुना। भाई उनकी बीमारी पे बहुत अपसेट है। व्हीलचेयर धकेलती अब कूलर को पीछे छोड़कर वो दूर जा रही थी। साथ ही आवाज़ भी मद्धम पड़ गई। बड़े अब्बा ने जवाब में क्या कहा, दरख्तों तक आवाज़ नहीं पहुंची। वो दूर होते गए। सादी अकेला बैठा बदस्तूर रो रहा था।